तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। सबसे अहम डेवलपमेंट जो जुडिशरी से थोड़ा सा हट के है आज का टॉपिक, और बेसिकली मामला ये है कि अगर मैं आपको बताऊं कि सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि तहरीक इंसाफ की फ़ॉरेन फंडिंग का केस आपके सामने हमेशा से रहा। उसमें तो किसी को दो राय नहीं है कि PTI के ऊपर इसराइली और भारतीय फंडिंग साबित शुदा है। इलेक्शन कमीशन का रिकॉर्ड ये कहता है, पाकिस्तान का रियासती रिकॉर्ड भी यही कहता है। खान साहब के खिलाफ इस सवाल से मुकदमात भी रहे। ये आपके सामने है, किसी से ढका छुपा वो नहीं है। ये सच है, कड़वा सच है, तलाक हकीकत है। लेकिन इस हकीकत से जुड़ी हुई और भी बहुत सारी अहम चीज़ें मौजूद हैं। आज हम वो सारी चीज़ें आपके सामने मैं रखने जा रहा हूँ। सबसे अहम डेवलपमेंट, सबसे अहम चीज़ ये है कि कल जो है वो नूरीन नियाज़ी, जिसको इमरान खान ने अलीमा के बाद अपना जो है वो तर्जमान मुकर्रर किया कि मेरी सारी बातें अब अलीमा की बजाय नूरीन नियाज़ी के ज़रिए पब्लिक होंगी, तो उस नूरीन नियाज़ी ने जो है इंडियन मीडिया पे, इंडिया टुडे पे, यानी कि इंडिया के गोदी मीडिया, मोदी का सरकारी मीडिया पे उसने एक बयान दिया, और उस बयान में उसने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ पूरा एक चार्जशीट बनाया। दुश्मनी यानी कि दुश्मन के चैनल पे बैठ के पाकिस्तान के ख़िलाफ़ उसने दुश्मनी की एक इंतहा कर दी। अब यहाँ पे मामला ये है कि पिछले 72 घंटों में आप देख लें, इंडियन चैनल को उठा के देख लें तो 72 घंटों में कुछ 200 से 150 के लगभग खबरें चली हैं इंडियन मीडिया पे, और सारी की सारी खबरें तहरीक इंसाफ की हिमायत में, पाकिस्तान की मुखालफत में, पाकिस्तान की फ़ौज की मुखालफत में, पाकिस्तान की रियासत की मुखालफत में चली हैं। अब बात यह है कि मोदी नियाज़ी गठजोड़ जो है वो तो सबके सामने था। अब वो गठजोड़ अपनी इंतहा को पहुंच चुका है, और उसका मेन मुद्दा, मेन मकसद ये है कि कुछ भी हो जाए, पाकिस्तान को जो है वो नुकसान पहुंचाया जाए। पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो है वो उनकी साजिशें हैं। मुझे समझ नहीं आती ये तहरीक इंसाफ वाले इतने गैरतमंद बनते हैं। बात यह है कि इंडिया वाले उसका, इमरान नियाज़ी का शशीर शोषण करवा दें, ठीक है, तो वो कबूल है, वो उसको मुर्दा मार दें, वो कबूल है, वो उसके जनाजे के लिए पूरा मैराथन वो करें, कैंपेन करें और प्रोग्राम चलाएं, वो भी इनके लिए कबूल है। लेकिन अगर तैयब बलोच इनको ये हकीकत बता दे कि इमरान नियाज़ी जेल में ठीक ठाक है, उसको कोई मसला नहीं है, वो अपनी बहनों से या PTI लीडर कारकुनों से मिलना नहीं चाह रहा, बल्कि वो ये चाह रहा है कि जो मंगल और जुमेरात का रोज़ है मुलाकात का, वो मैं अपनी अहलिया बुशरा के साथ मनाना चाहता हूँ, और वो फैमिली प्राइवेसी रूम जो है वो उसकी सहूलत अवेल करता है, तो वो मुझे गालियाँ देना शुरू कर देते हैं। तो बहरहाल ये चीज़ें जो हैं ये तो खैर चलती हैं, चलती रहेंगी। लेकिन यहाँ पे मैं आपको एक और अहम मामला बताता हूँ। वो मामला ये है कि तहरीक इंसाफ ने हमेशा पाकिस्तान दुश्मनी में इंतहा की है, बेहद इंतहा की है। बात यह है कि जब इमरान नियाज़ी का ख़ुद हुकूमत था, उस टाइम ये तहरीक इंसाफ वाले ना रमज़ान शुगर मिल में रोज़ाना की बुनियाद पे पता नहीं कितने राह के एजेंटों को पकड़वाते थे। वो झूठा प्रोपेगेंडा था कि इमरान जो है, नवाज शरीफ का जो है मोदी के साथ गठजोड़ है। हकीकत में मोदी के साथ गठजोड़ जो है वो हमेशा से इनका ही रहा है, और ये जो है उस गठजोड़ की वजह से बेनकाब भी हुए, और इनकी इंडियन फंडिंग भी आपके सामने खुलकर जो है वो सामने आई है। तो अगर आप इन सारी चीज़ों को गौर से देखें, अगर आप इन सारी चीज़ों को गौर से देखें तो वो इंडिया ही था, मतलब इमरान नियाज़ी ही था कि इमरान नियाज़ी ने जो है वो अपने दौरे हुकूमत में, जब मोदी इलेक्शन जीतना चाह रहा था, और मोदी का हमेशा से वोट बैंक जो है वो पाकिस्तान मुखालिफ रहा है, वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ रहा है, उसको अपने वोट बैंक के लिए, उसको अपने बैलेट बॉक्स जो है वो भरने के लिए पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक बहाना चाहिए था। तो उसने जो है वो सर्जिकल स्ट्राइक्स का जो है वो एक झूठ एक बुना, और उस झूठ में तकवीयत इमरान नियाज़ी ने डाली। जब अभिनंदन गिरफ्तार हुआ तो अभिनंदन को किसने वापस छोड़ा? इमरान नियाज़ी ने छोड़ा, कोई तैयब बलोच ने तो नहीं छोड़ा था ना। तैयब बलोच का इतना इख्तियार था, उसको चाय पिला के किसने छोड़ा था? इमरान नियाज़ी ने छोड़ा था ना। और फिर उसी ने अभिनंदन को उसने अपना हीरो बनाया, एक पूरा बयानिया पाकिस्तान के खिलाफ घड़ा, वो भी आपके सामने है। फिर इससे भी बढ़ के मोदी की इलेक्शन में जीतने की दुआएं तैयब बलोच ने तो नहीं की थी ना, आपने की थी, किसने की थी?
عمران نیازی نے کی تھی نا. عمران نیازی کیا کہہ رہا تھا کہ اگر مودی جیت کے آ گیا اس دفعہ تو کشمیر کا مسئلہ حل ہوگا. اچھا مودی جیت کے بھی آ گیا, پھر کشمیر کا مسئلہ حل تو ہوا, اور کیسے ہوا آپ کے سامنے ہے کہ آزاد یعنی کہ انڈین آکوپائڈ کشمیر جو ہے اس کا جو اسٹریٹجی مطلب ہے آرٹیکل 370 تھا, یاد ہے آپ کو, آزاد حیثیت انڈین کشمیر کی کانسٹیٹیوشن آف انڈیا کے اندر تھا. تو انہوں نے کانسٹیٹیوشن آف انڈیا میں آرٹیکل 370 کو نل اینڈ وائڈ کیا اور ضم کر دیا انڈیا کو اپنے ساتھ, ٹھیک ہے, یعنی کہ کس کے ساتھ, انڈیا کے ساتھ. تو اس کا کیا خمیازہ بھگتنا پڑ رہا ہے. عمران نیازی نے اس کے بدلے کیا کیا, پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے کہتا ہے کہ کیا اب میں جو ہے وہ انڈیا پہ حملہ کر دوں. او بھائی ہم انڈیا پہ حملہ نہیں کر سکتے. تو یہ اس کی بات تھی نا. بہرحال انڈیا پہ حملہ ہوا مئی میں, آپ نے دیکھا, ہم نے دیکھا کیسے ہوا نا. وہ پھر ہم نے بتلایا دنیا کو پاکستان اتنا گیا گزرا نہیں ہے. یہ اب جو ہے وہ مانے نیازی والا پاکستان نہیں ہے. اب یہ پاکستان جو ہے وہ ٹوٹل چینج ہو چکا ہے. تو وہ چیزیں پھر آپ کے سامنے آئی, مارکہ حق میں ہم نے اس کو جواب دیا. لیکن میں یہاں پہ یہ کہہ رہا ہوں کہ جب کشمیر کا آزادانہ سٹیٹس ختم ہوا تو اس ٹائم اس نے 2 نمبری کی انتہا کر دی تھی. کہتے ہیں جی جمعے والے دن جو ہے ایک ٹانگ اٹھا کے آپ نے احتجاج کرنا ہے. تو وہ جمعے والا ایک ٹانگ احتجاج بھی آپ نے کر کے دیکھ لیا, اس کا بھی کوئی جو ہے وہ فرق نہیں پڑا. لیکن اب میں آپ کو بتلاتا ہوں جو اصل حقیقت ہے. اصل حقیقت یہ ہے کہ جو ہے وہ مودی نیازی گٹھ جوڑ تو تھا ہی تھا. اب نورین نیازی نے جب سے انڈیا کے چینل پہ پاکستان مخالف بیانیہ بنایا ہے اور اپنے بھائی کے لیے مودی سے مدد مانگی ہے تو سب چیزیں جو ہے وہ منکشف ہو جاتی ہیں. اب یہ حقیقت کھول کے سامنے آ جاتی ہے. اس سے پہلے روی کپور جو ہے وہ انڈین ایئر مارشل جو ہے وہ جو ریٹائرڈ ایئر مارشل ہے, اس نے جب انڈیا کا تیجس طیارہ گرا دبئی کے اندر, اس ٹائم پتہ ہے وہ کیا سٹیٹمنٹ دے رہا تھا. وہ یہ کہہ رہا تھا کہ انڈیا والوں کو کہ آپ کو پاکستانیوں سے جو ہے وہ خوف نہیں ہونا چاہیے. پاکستانی سوشل میڈیا کی ٹرولنگ سے آپ نہ گھبرائے. پاکستان کو غیر مستحکم کرنے کے لیے تحریک انصاف کافی ہے. پاکستان کی فوج کو غیر مستحکم کرنے کے لیے تحریک انصاف کافی ہے. اور پھر آپ نے تحریک انصاف کو دیکھا 9 مئی میں نے تو نہیں کیا نا. 9 مئی کس نے کیا, یہی عمران خان تھا نا, اور اس کے لونڈے لپاڑے تھے نا, یہ سہیل افریدی وغیرہ, یہ 9 مئی تھے نا. اب سہیل افریدی کہتا ہے پاکستان میں قانون کا حکمرانی نہیں ہے. میں بھی کہتا ہوں کہ پاکستان میں قانون کا حکمرانی نہیں ہے. اگر پاکستان میں قانون کا حکمرانی ہوتا تو سہیل افریدی سی ایم خیبر پختونخوا کی بجائے جو ہے یہ بھی اڈیالہ جیل کے اندر چکی پیس رہا ہوتا. سیدھی سی بات ہے, یہ حقیقت ہے. تو بہرحال یہ چیزیں آپ کے سامنے ہیں. اور اس سے بڑھ کے اگر میں آپ کو بتلاؤں کہ روی کپور نے کہا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جب مارکہ حق ہو رہا تھا مئی کے مہینے میں تو اس ٹائم بھی یہ چیزیں سامنے آئی تھی کہ بھارتی جنتا پارٹی جو مودی کی پارٹی ہے اس نے تحریک انصاف کو بے انتہا فنڈ کیا ہے, اور اس کا مقصد یہ تھا کہ پاکستان کو ڈی سٹیبلائز کیا جائے, پاکستان کی فوج کے اوپر حملے کیے جائے. تو انہوں نے فوج پہ حملے بھی کیے, سارا کچھ ہے, اور ابھی تک جو ہے وہ فوج پہ ان کے حملے جو ہیں وہ جاری ہے. جب بھی ان کا پروٹیسٹ ہوتا ہے تو یہ آرمی کے خلاف نعرے لگاتے ہیں. یہ چیزیں آپ کے سامنے ہیں, یہ کوئی ہوا کی میں باتیں نہیں کر رہا. تو بہرحال ان کی جو پاکستان دشمنی ہے اور انڈیا کے ساتھ جو گٹھ جوڑ ہے وہ بالکل کھل کے سامنے آ چکا ہے. تو بہرحال اب جو ہے پاکستان کی عوام جو ہے وہ حقائق جانتی ہے. بہرحال آپ جو دیکھیں اس حوالے سے آپ کا کیا فیڈ بیک ہے, تو آپ اپنا فیڈ بیک ضرور ہمیں آگاہ کریں. تو بہرحال آج مجبوراً مجھے گاڑی میں ویلاگ کرنا پڑا, بڑا ٹائم گزر رہا تھا. تو انشاءاللہ پھر کل سے کوئی پراپر جگہ سے کریں گے. تب تک کے لیے اجازت دیں, اللہ حافظ.